खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रजा। आज की सबसे बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आई, जहां पे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जो कि कानून की शक्ल बन चुका है और बन चुका था पार्लियामान, गुज़श्ता पार्लियामान ने उसको पास किया था और उसके ख़िलाफ़ कुछ दरख्वास्तें आई थी जिसमें यह कहा गया था कि शायद पार्लियामान अदलिया के इख्तियारात में मुदाखलत करना चाहती है या इससे अदलिया के जो इख्तियारात हैं, जो उनके अपने रूल्स बने हुए हैं, उनमें तरमीम कर दी गई है और ये मुनासिब नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्तेहकाक मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का है। आज एक 10-5 की रेशो से 15 सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस वक्त मौजूद हैं, जैसा कि हम जानते हैं, और 5 और 10 की रेशो से इस फैसले को और उस बिल को बरकरार रखा गया है और जो दरख्वास्तें इस एक्ट या बिल के ख़िलाफ़ आई थी उनको मुस्तरद कर दिया है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सदारत में ये फुल कोर्ट ये काम कर रहा था। ये बिल या ये एक्ट था क्या? वो ये कि इससे पहले ये सवाबदीदी इख्तियार समझा जाता था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, वो आइनी मामलात पर ख़ुद बेंच तश्कील दें और ख़ास तौर पे अज़ ख़ुद नोटिस पर भी बेंच तश्कील दें और इस बात का तयन करें कि किसी भी मसले पे, किसी मैटर पे अज़ ख़ुद नोटिस बनता है। इस एक्ट के ज़रिए ये इख्तियारात अब मुंतकिल हो गए हैं 3 मेंबर कमेटी को, जिसमें चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस शामिल होंगे और मुशावरत से ना सिर्फ बेंचों की तश्कील करेंगे बल्कि अज़ ख़ुद नोटिस पे भी इसी कमेटी के ज़रिए ही ये फैसला किया जाएगा कि वो लेना है या नहीं लेना। दलाइल बहुत से आए, इसमें वकला ने, अटॉर्नी जनरल ने, और बात ये की गई कि जब भी सुप्रीम कोर्ट अज़ ख़ुद नोटिस लेती है और उसके बहुत सारे रेप्रिकॉशंस होते हैं। स्टील मिल की मिसाल दी गई कि उसकी प्राइवेटाइजेशन के अमल को रोक दिया गया था। उस वक्त स्टील मिल मुनाफे में थी, लेकिन डाउन द लेन अब स्टील मिल ने 200 अरब रुपए से ज़्यादा का नुकसान कर दिया है। इस पर गुफ्तगू करते हैं, थोड़ी सी मज़ीद तफसीलात जानते हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो में हमारे अपने नुमाइंदे एजाज़ हुसैन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज़ साहब, आज आप सारा मौजूद थे, आपने देखा, इससे पहले भी आप इस केस को फॉलो कर रहे थे। ये तो एक बड़ा खुश आइंद बात है और मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान एक हाई मॉरल ग्राउंड ली है, यानी कि वो अपने इख्तियारात खुद जो है वो इस कानून के ज़रिए जो है वो उन्होंने वॉलंटरी किया। अगर वो उसको स्ट्राइक डाउन कर देते तब भी कोई उनके लिए मसला तो नहीं होना था। जी, कानून साजी जब भी कोई होती है, ज़ाहिर है उसको कलअदम करार देना इतना कोई आसान भी नहीं होता। और आज जब ये केस का फैसला सुनाने आए थे चीफ जस्टिस, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि उन्होंने 5:30 का टाइम दिया था लेकिन 1 घंटा मज़ीद लग गया इसमें डेलिब्रेशंस में। तो ज़ाहिर उन्होंने आके ये भी तस्लीम किया कि ये बहुत एक पेचीदा सा मसला था जिसके बारे में हमें सोचो विचार करने के बाद क्योंकि आना था, हमें देर लग गई। तो ये इसमें खाली जैसे बेंचेस की तश्कील, राइट टू अपील, राइट टू चेंज ऑफ काउंसिल, ये मामला यहाँ तक महदूद नहीं था। बज़ाहिर यही लगता है ये 3 मामला थे, लेकिन इससे बढ़कर एक मामला ये था, वो था कॉम्पिटेंस ऑफ द पार्लियामेंट, कि आया पार्लियामेंट ये कानून साजी कर सकती थी आइन के आर्टिकल 191 के मौजूद होते हुए। क्योंकि आइन का आर्टिकल 191 ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने कवायद खुद बनाने हैं, वो अपने कवायद खुद बनाने की सब्जेक्ट टू लॉ प्राइमरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सुप्रीम कोर्ट की अपनी थी, जजेस की। फुल कोर्ट जो इजलास होना था उसमें जैसे 1980 में ये पहले किया गया, ये ऐसे कवायद बनाए गए, लेकिन जो इसके खिलाफ दलाइल आए थे उसमें यही कहा गया था कि अगर सुप्रीम कोर्ट काफ़ी अरसे तक अगर अपने कवायद पर नज़रसानी नहीं करती, मास्टर ऑफ द रोस्टर जो है ना वो चलता रहता है, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन उसको जो है वो 1962 से पहले रखा। 1962 के बाद कॉन्स्टिट्यूशन में मास्टर ऑफ द रोस्टर नहीं लिखा गया। उसकी ज़ाहिर है जो आइन साज़ा हैं उनके जहन में बात थी, इसलिए उन्होंने नहीं लिखा। दुनिया में भी ये कॉन्सेप्ट ख़त्म हो चुका और ये चीज़ जो है ना अदालत में बार बार डिस्कस हुई कि जो मास्टर ऑफ द रोस्टर कॉन्सेप्ट है, जो एक इख्तियार देना, फ़र्द वाहिद को इख्तियार देना है, वो खाली ये नहीं है कि आप किसी एक इदारे में, किसी भी इदारे में दे दें तो वो उसके नुकसानात होते हैं। अच्छा, एक चीज़ और बताइएगा कि अब मतलब इस अज़ ख़ुद नोटिस या दीगर जो मामलात हैं, इसमें जो अपील के हक़ की बात की गई थी कि यानी सुप्रीम कोर्ट अगर ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन बन जाए किसी भी केस में तो उसके खिलाफ कोई अपील नहीं कर सकते, रिव्यू कर सकते हैं, जिसका एक बहुत ही लिमिटेड स्कोप होता है। सो इसके बारे में थोड़ा सा हमें बता दें। अपील के आज ये जो आज फैसला है, इसके 3 नकात हैं। पहला मैंने आपको बता दिया जो कि सेटस उन्होंने जो है वो कानून साजी को एक्सेप्ट कर लिया। दूसरा आ गया अपील का। अपील जो राइट टू अपील है वो तो एक्सेप्ट कर लिया है, उसमें भी जस्टिस यही अफरीदी 5 जजेस के अलावा छठे जज ये थे जिन्होंने डिसेंट किया उस चीज़ से। बाकी जो 9 जजेस थे उन्होंने एक्सेप्ट किया है। लेकिन जो बहस होती रही है कि अगर 15 रुकनी फुल कोर्ट होती है या 7 से ज़्यादा जजेस होते हैं तो उस सूरत में फिर
کیونکہ وہ ججز تو نہیں بیٹھ اچھا، یہ سکتے. اپیل کا سکوپ کہاں تک ہے؟ مطلب کون اپیل کر سکتا ہے اس میں؟ متاثرہ فری کی کرے گا نا جی. اچھا، چاہے جتنا مرضی پرانا کیس ہو. نہیں وہ والی شک جو ہے وہ اس کو آئین سے متصادم قرار دے دیا ہے. اس میں یہ ہوا ہے کہ وہ 8-7 کی اکثریت سے آئی ہے وہ والی جو چیز آپ بتا رہے ہیں. اچھا، رائٹ ٹو اپیل ہے، یہ کنفیوژن ہے. رائٹ آف اپیل جو ہے نا اس کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے، لیکن پچھلی تاریخوں سے جو رائٹ آف اپیل ہے نا کہ اپیل کا حق، اس کو عدالت نے جو ہے وہ آئین سے متصادم قرار دے دیا. یعنی 6 ججز جو ہیں، 8 ججز نے اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا ہے قسم کا، اور باقی جو 7 ججز تھے وہ انہوں نے کہا کہ یہ ہونا چاہیے تھا، لیکن میجورٹی اتھارٹی. ویری رائٹ، ویری. بہت بہت شکریہ اعجاز حسین صاحب، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے. ناظرین، ہمارے نمائندے اعجاز حسین صاحب گفتگو کر رہے تھے اور تفصیلات بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے یہ معاملہ جو ہے یہ کنکلوژن کی طرف گیا، اور خاصا اس میں وقت بھی لگا، بہت سے دلائل ہمیں سننے کو ملے. اس پر مزید بات کرتے ہیں. مجھے اسٹوڈیو میں جوائن کر رہے ہیں طارق چودھری صاحب، تجزیہ کار ہیں. بہت بہت شکریہ طارق چودھری صاحب آپ کا. ذوالفقار علی بدر صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما، ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور اب سے تھوڑی ہی دیر میں طاہرہ اورنگزیب صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، پاکستان مسلم لیگ نواز کی رہنما. اور پروفیسر طاہر نعیم ملک بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کا بھی. طارق چودھری صاحب، آپ سے میں اگر کوئکلی سٹارٹ کروں، یہ جب ہم بات کرتے تھے کہ پارلیمان کی سپریمیسی، اور ہم نے دیکھا کہ جو معزز جج صاحبان بیٹھے تھے انہوں نے اسی چیز کا، جو ہمارے نمائندے بھی بتا رہے تھے کہ پارلیمان کی سپریمیسی کا کیس بیسیکلی انہوں نے یہ لڑا ہے، اور ایک اچھا فیصلہ آیا. ماضی میں جو بھی غلطیاں ہوئیں وہ اپنی جگہ پہ. بالکل درست کہا. میرے لیے تو حیرت اس بات کی تھی کہ یہ بحث سپریم کورٹ میں ہونی نہیں چاہیے تھی. یعنی ہمیں بغیر کسی بحث و مباحثے کے، بغیر کسی اگر مگر کے، بغیر کسی اف بٹس کے ہمیں آئین کی بالادستی، پارلیمنٹ کی بالادستی کو تسلیم کرنا چاہیے. لیکن چونکہ ہمارے ہاں فریجائل رہی ہے ڈیموکریسی، ہمارے ہاں اپس اینڈ ڈاؤن آئے ہیں، ہمارے ہاں انٹرونشن ہوتی رہی ہیں، تو لہٰذا ہمارے ہاں اس طرح کے مباحثے جو ہیں ہوتے رہتے ہیں. پارلیمنٹ نے ایک قانون سازی کی، اور وہ قانون سازی اس لیے کی کہ جس طرح ہمارے ساتھی نے کہا کہ 1980 سے لے کر آج تک وہ جو اس وقت قانون بنے تھے، پروسیجر بنے تھے، ان کو تبدیل نہیں کیا گیا. اب دیکھیں جو ارتکاب پذیر معاشرے ہوتے ہیں وہاں نئی ریکوائرمنٹس پیدا ہوتی ہیں. مثلا آج سے 1980 میں سائبر کرائم کا کوئی، الیکٹرانک کرائم کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہوگا. آج جب معاشرے میں اس طرح کے جرائم ہوتے ہیں تو آپ کو نئے پروسیجر بنانے پڑیں گے. اسی طرح آج کے زمانے میں جو کنفرنٹ کرتی ہیں، ابھی مثال دیا آپ نے اسٹیل مل کے معاملے کی، ریکوڈک کا معاملہ تھا. ہمارے ہاں 2 سال پہلے، تقریباً 2.25 سال پہلے، جب پی ٹی آئی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئی تو پہلی دفعہ ہمارے ملک میں ہوا کہ عدم اعتماد کی تحریک آئی، وہ کامیاب ہوئی. اس سے پہلے اس کو ریجیکٹ کیا پارلیمنٹ نے، اس وقت کی اسمبلی نے، اور سپریم کورٹ نے اس جو اسمبلی توڑ دی تھی عمران خان صاحب نے، اس کو بحال کر دیا. یہ ایسی پیچیدگیاں ہوتی ہیں کہ جو کنفرنٹ کرتی ہیں قوم کو. اس پہ آپ کو پھر دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ نے نئے فیصلے کرنے ہیں، نئے پروسیجر بنانے ہیں. اچھا، ایک سوال ہے، پھر آگے بڑھتا ہوں کہ از خود نوٹس پہ ماضی میں جو فیصلے ہوئے ہیں یا جن ایشوز پہ از خود نوٹس لیا گیا، اس پہ کافی کرٹیسزم ہوا، اس پہ بہت سے لوگوں نے، اخبارات نے، میڈیا نے اس پہ تنقید کی. تو پھر اگر یہ کوئی ایسا متاثرہ شخص یا ادارہ جس کے خلاف ماضی میں ایک از خود نوٹس کے اوپر فیصلہ آیا جس کو اچھا نہیں گردانا گیا، اس کا لیکن اب حق نہیں ہے، مطلب نیکسٹ آگے فیوچر سے سٹارٹ ہوگا، آپ بہتر نہ ہوتا کہ آپ اور کریکشن اس میں ہو جاتی؟ دیکھیں اس میں بہت سے فیصلے ایسے ہوئے ہیں ماضی میں جن کا تعلق ہمارے معاشی مفادات سے تھا، جن کا تعلق ہمارے اسٹریٹجک ایشوز سے تھا. میں نے مثال دی چلتے چلتے ریکوڈیک کی، یا میں نے مثال دی کہ آپ اسٹیل مل کا جو ایشو تھا. تو اگر سارے آپ پچھلے قصے کھول کے بیٹھ جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے ایسے ایشوز سامنے آ جائیں جہاں ہم نے کوئی غلط یا فیصلے یا ٹھیک کیے ہوں گے، لیکن وہ اگر آج ہم ان کو کھول کے بیٹھیں گے تو وہ اس سے نقصان ہوگا. انڈیویجول فیصلے ایسے بہت سے ہوئیں گے. سب سے بڑا فیصلہ تو پاکستان کی تاریخ میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی کا فیصلہ ہے، لیکن اب اس کو پھر ہم کس طرح سے کھولیں گے، اس کو کیسے لے کے چلیں گے، ایک لیگل بحث ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایک بڑا ایک سنہرا جنکچر ہے ہماری تاریخ کا کہ ایک عدالتی سربراہ، ایک ادارہ وہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس یہ جو اختیار تھا یہ ڈیموکریٹک نہیں ہے، میرے پاس جو اختیار تھا اس کو نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس کو تقسیم ہونا چاہیے. تو خود والنٹیئر کیا انہوں نے اس بحث کے لیے. میں آتا ہوں اس میں طاہرہ اورنگزیب صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز کی سینئر رہنما ہے. بہت بہت شکریہ طاہرہ اورنگزیب صاحبہ. آج جو یہ فیصلہ آیا ہے، اور اس میں اصل بات جو بھی ہم کر رہے تھے وہ یہ کہ باقی تو پروسیجر اپنی جگہ پہ وہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان نے جیسے بہتر سمجھا، لیکن کوشچن یہ ہو رہا تھا کہ پارلیمان قانون سازی نہیں کر سکتی اور اس طریقے سے عدلیہ کو
ریگولیٹ نہیں کر سکتی یا ان کے رولز میں ترمیم نہیں کر سکتی. تو کم از کم پارلیمان کی سپریمیسی جج صاحبان نے جو ہے نا وہ آج اسٹیبلش کر دی ہے. اب یہ پالیٹیشنز کا کام ہے کہ اس کو کیسے فالو کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ بہت خوش آئندہ. انہوں نے یہ فیصلہ اس روشنی میں دیا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ادارہ ہے, عدلیہ بھی سپریم ادارہ ہے, لیکن قانون سازی کا اختیار پارلیمنٹ کو ہے. اب پارلیمنٹ جو قوانین بناتی ہے وہ قوانین جو ہیں وہ ریگولیٹ ہونے چاہیے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو آج چیف جسٹس صاحب نے اور عدلیہ نے جس کا اظہار کیا ہے. اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے. شاید اس کا وقت ابھی آیا تھا جو یہ اس طرح سے قانون سازی کو تسلیم کیا گیا اور پارلیمنٹ کی سپریمیسی کو کیا گیا. اور یہ بہت اچھی بات ہے کیونکہ اس سے ایک یہ بھی ہے کہ پہلے جو فیصلے سپریم کورٹ کرتی تھی وہ حق ہوتے تھے یا نا حق ہوتے تھے, یہ تو وقت بتاتا ہے, لیکن اس کے اوپر کوئی وہ کسی کو اختیار نہیں تھا اپیل کرنے کا. اب یہ ہے کہ کوئی بھی اس کو اپیل کر سکتا ہے جو بھی متاثرہ افراد ہوگا, اور یہ بھی حق ملنا بہت اچھی بات ہے. مجھے تو یہ جو سپریم کورٹ کا آج کا فیصلہ بہت اچھا لگا ہے. بہت اچھا لگا ہے. ذوالفقار علی بدر صاحب, سیم کویسچن ٹو یو, اور اس کے بعد اپنے اگلے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں کہ یہ فیصلہ اچھا فیصلہ اس میں, لیکن کچھ لوگ یہ سوال بھی کر رہے تھے کہ نارمل سرکمسٹانسز میں اگر آپ کوئی ماتحت عدالت میں کیس لڑتے ہیں اور ہار جاتے ہیں تو ایک سپیریئر ایک یا اپیلیٹ فورم موجود ہوتا ہے ہائی کورٹ کی شکل میں, سپریم کورٹ کی شکل میں. اب یہاں پہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو سپریم کورٹ کے فیصلے ہی کو اپیل میں لے جایا جا سکتا ہے, لیکن سپریم کورٹ میں ہی. سو یہ ایک تھوڑا سا لوگوں کے ذہنوں میں خدشہ ہے. اس کے بارے میں چاہوں گا تھوڑا ایکسپلین کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شہزاد صاحب آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا. اصل بات یہ ہے کہ یہ جو آج کا فیصلہ ہے, میں سمجھتا ہوں فل کورٹ بہت عرصے بعد آ کے بیٹھا ہے, اور یہ جو پروسیجر پارلیمنٹ کے حوالے سے پروسیجر اینڈ پریکٹس بل تھا سپریم کورٹ کے حوالے سے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ججز نے ایک ایسا پریسیڈنٹ ایسا تاریخ ساز فیصلہ کیا ہے جس کے اندر پارلیمنٹ کی سپرمیسی, جس میں پارلیمنٹیرین اور تمام لوگ پارلیمنٹ کی سپرمیسی کے اوپر بات کر رہے تھے, انہوں نے اس کے اوپر وہ چیپٹر کلوز کر دیا ہے کہ اس کے اوپر اب نو کوسچن آسک. پارلیمنٹ جو چاہے گی وہ قانون سازی کر سکتی ہے, بٹ اٹ شوڈ ناٹ بی کانٹرڈکٹری ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ تھا. اور پھر فل کورٹ نے کیا کہ تمام ججز کی رائے شامل ہے, اس کے اندر کوئی ایک بھی جج ایسا نہیں ہے جس کی رائے اس کے اندر شامل نہ کی گئی ہو, چاہے وہ اس کے حق میں تھی یا اس کے اگینسٹ تھی. تو یہ بحث بھی ختم ہو گئی کہ جناب فل کورٹ کی جو ریکوائرمنٹ تھی تمام پولیٹیکل پارٹیز کی وہ بھی پوری ہو گئی, سپرمیسی آف دا کانسٹیٹیوشن وہ بھی پوری ہو گئی. اور آئندہ کے لیے جو ایشو کریٹ ہو جاتا تھا کہ جب 184(3) کے اوپر جب اکیلے چیف جسٹس آف پاکستان سو موٹو لے لیتے تھے یا پھر اپنا مرضی کا بینچ بنا لیتے تھے, تو یہاں پہ ان کی جو ڈیپینڈنسی ہے وہ دو ان کے ساتھ جو بالکل سینئر موسٹ ججز ہیں ان کی مرضی سے وہ بینچ بنائیں گے. اور ایک اچھا فیصلہ یقیناً اکراس دا بورڈ. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے, حالانکہ تھوڑی سی اگر دیکھا جائے اگر میں بھی ہوں تو I would never want to share my اور بڑا ایک ہائی مورل قانون کے ساتھ ساتھ میں واپس آتا ہوں, ایک ہائی مورل گراؤنڈ بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لیا کہ از خود انہوں نے اپنے اختیارات آصف علی زرداری صاحب نے دیکھیں ایز اے پریزیڈنٹ گیو اپ کی جی پوائنٹ ویل ٹیکن سر. میں ذرا یہ کمپلیٹ کر لوں پھر آپ کی طرف آتا ہوں. طاہر نعیم ملک صاحب, سیم کوسچن, جب ہم بات کرتے ہیں سپریمیسی آف پارلیمنٹ کی تو آج کے فیصلے نے اس چیز کو اس پر مہر لگا دی. اب سوال یہ ہے کہ پارلیمان کی سپریمیسی اگر دیگر ادارے تو اس کو تسلیم کرتے ہیں, اب آگے الیکشن ہونا ہے, پارلیمان کی قومی اسمبلی کی جو یہ ایک ہم بات کر رہے ہیں یہ تو اب بال آئے گی سیاستدانوں کے کورٹ میں, اور کوئی تاریخ اچھی نہیں ہے. آپ تاریخ کے طالب علم بھی ہیں تو تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ اب آگے مستقبل میں کیا اس کے کس طریقے سے یہ ہمارے بہتر انداز میں اثر ڈالے گا. بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک تاریخ ساز فیصلہ اس حوالے سے ہے کہ پاکستان ان ملکوں میں ہے جہاں جمہوریت کی کشتی جو ہے وہ ڈگمگاتی رہی ہے اور یہ خطرات کا شکار رہی ہے. اب جہاں تک آئین کا بننا اور آئین بننے کے بعد اداروں کی حدود کا متعین ہونا اور پارلیمنٹ کی بالادستی کو ایک اہم ترین عدلیہ جیسے ادارے کی طرف سے تسلیم کرنا اور اپنے ادارے کی حدود کو متعین کرنا,
यकीनन अहम काम है, लेकिन बात सिर्फ वसाले यार फ़कत आरज़ू की बात नहीं। पार्लियामेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन में और जो इस तरह के फैसलों में सुप्रीम है, उसे अपनी कारकर्दगी से और डिलीवर करके उसे अवाम की नुमाइंदा और बालादस्त और ताकतवर तरीन इदारा बनाने में पार्लियामेंटेरियन का दखल, जो क्वालिटी होगी कानून साजी की, और वही लोगों का ट्रस्ट इस पे बहाल करेगी। इस वक्त जो डिस्कनेक्ट हमें नजर आता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन में और इस तरह आइन में सुप्रीम है, लेकिन वो परफॉर्मेंस या कारकर्दगी जो है वो बेहतर बनाने की जरूरत है, जिस पार्लियामेंट में कोरम ही ना पूरा होता हो, जहाँ की कानून साजी जो है उसके ऊपर डिबेट ही ना हो। तो इसलिए बात ये है कि पार्लियामेंट में कानून साजी का मेयार मजीद बेहतर हो और वो अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट हो, और उससे जो लोगों की आम लोगों की तवक्कुआत जुड़ी हुई हैं कि वो हमारी ज़िंदगी में जो मुश्किलात हैं उनको हल करेंगी। जब पार्लियामेंट उस लेवल पे डिलीवर करेगी तो वो अवाम की नज़रों में भी वो सुप्रीम होगी और बालादस्त होगी। बिल्कुल ठीक। तारिक चौधरी साहब, ये तो सुप्रीम कोर्ट की बात हो गई, लेकिन इसके साथ जब हम अगली कौमी असम्बली की बात करते हैं तो कुछ ज़्यादा दूर नहीं है वक्त, और आज मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो है वो लंदन से सऊदी अरब जा रहे हैं, और फिर जैसे तारीख दी है मुस्लिम लीग नवाज़ ने, आप क्या समझते हैं कि अब क्योंकि हर इदारा जो है वो डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है अपने कॉल से, अपने फेल से कि जी हमने पार्लियामान सुप्रीम है, और अब जो पार्लियामान के रखवाले हैं, जो सियासतदान हैं जिन्होंने आगे इलेक्शन लड़ना है, जीतना है, कौमी असम्बली में आना है, उन पे कितनी भारी जिम्मेदारी है? अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि पार्लियामेंट का रखवाले पार्लियामेंटेरियन नहीं होते सियासतदान होते, बल्कि हम होते हैं, मैं और आप, हम आवाम हैं। और अवाम जो है जितने वाइब्रेंट होंगे, जितना उनके अंदर इस बात का जज्बा होगा कि उन्होंने अपने पॉलिटिशियन को, अपने नुमाइंदे को क्वेश्चनेबल करना है, उसको जो है उसका एहतसाब करना है। और एहतसाब ऐसा नहीं कि गिरबान से पकड़ के सड़कों पर घसीटना है, एहतसाब ये होता है कि आप उनको सवाल करें कि मैंने तुम्हें वोट दे के पार्लियामेंट में भेजा है और आपने मेरे वोट को जस्टिफाई किया या नहीं किया। तो जितनी सोसाइटी जो है वो बाशऊर होगी, जितना वोटर बाशऊर होगा, जितना अपने वोट पे पहरा देगा और जितना अपने नुमाइंदों पर वो जो है चेक रखेगा, उतनी पार्लियामेंट वाइब्रेंट होती चली जाएगी। जाहिर है, मैंने पहले अर्ज़ किया कि हमारे यहाँ तो अभी एवोल्यूशन का प्रोसेस है। हर 10 साल बाद, 15 साल बाद, ये पहले खुशनसीब 20 साल हैं जिनमें 4 पार्लियामेंट्स ने अपनी मुद्दत पूरी की। प्राइम मिनिस्टर ने मुद्दत पूरी नहीं की, उनके खिलाफ साजिशें होती रहीं, उनको लेग पुलिंग होती रही, ये अपनी जगह दुरुस्त है। लेकिन ये भी दुरुस्त है कि हमने किसी मार्शल का सामना नहीं किया, हमें किसी कोई इंटरवेंशन का सामना नहीं किया, और हम कम से कम 5वीं असम्बली के इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। अब मैं समझता हूँ, लोग कहते हैं जी कि इलेक्शन हो रहे हैं, नहीं हो रहे, मैं तो समझता हूँ कि हम इलेक्शन मोड में हैं, इलेक्शन के प्रोसेस में हैं। इलेक्शन सिर्फ जलसों का नाम तो नहीं है ना, आखिरी दिन जलसे होंगे ना, आखिरी दिनों में। अभी तो हम उस प्रोसेस में हैं जिस प्रोसेस ने हमें इलेक्शन की तरफ लेके जाना है। नवंबर के महीने में शेड्यूल का ऐलान हो जाना है, जनवरी के आखिर में इलेक्शन हो जाना है, जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो जाएगा, फरवरी के पहले हफ्ते में हो जाएगा। हमें एक मरतबा फिर मौका मिला है, हम सबको, आप सबको, वोटर्स को, कि हमने अपने सब की सब ने पाकिस्तान में हुकूमतें कर ली हैं, सब सियासी जमातों को मौके मिल चुके हैं। हमने उनकी चार्जशीट, उनका जो पेपर हमारे सामने है ना, हमने उनसे पूछना है कि आपने 19 महीने हुकूमत की, आपने पौने 4 साल हुकूमत की, आपने फलां सूबे में 15 साल हुकूमत की, आपने खैबर पख्तूनख्वा में 10 साल हुकूमत की, आपने 10 सालों में अवाम के लिए, मुल्क के लिए, जमहूरियत की मजबूती के लिए क्या किया। तो हमारे पास बड़ा सुनहरा मौका है कि हम सब की जो वो है ना, उसका परिचय हमारे सामने होगा, और अवाम ने एक एग्जामिनर के तौर पर उस पर नंबर लगाने हैं। तो मेरा ख्याल है ये जिम्मेदारी हमारी है, पार्लियामेंटेशन सियासतदानों से ज़्यादा। बिल्कुल। ताहिरा और साहबा, अभी मियाँ नवाज शरीफ साहब अब अनकरीब पाकिस्तान में मौजूद होंगे, कितना बूस्ट मिलेगा आपकी कैंपेन को, आपकी जमात को? क्योंकि अभी माजी करीब में हमने देखा कि बहुत से ऐसे इलाकों में जो आपके स्ट्रॉन्ग होल्ड थे, वहाँ से लोगों का जो रिस्पांस है वो अच्छा नहीं था, और आपके अंदर भी ये बातचीत चल रही है जमात में। देखिए, ये एक यूनिवर्स का असूल है, जिस तरह मछली पानी के बगैर नहीं रह सकती, सियासतदान अवाम के बगैर नहीं रह सकते। मियाँ नवाज शरीफ की आमद जिसका सबूत है कि हम वो अवाम में उतरने के लिए आ रहे हैं, और जो अवाम के गिले हैं, शिकवे हैं, शिकायतें हैं, हम बड़ी खंदा पेशानी के साथ उनका सामना करेंगे, और उन अपनी मुश्किलात भी उनको बताएंगे कि हमारी क्या मुश्किलात थी इन रास्तों में, और उनकी भी जिन तमाम आजमाइशों से वो गुज़रे, हम उनका भी ज़रूर खुले दिल से उनका सामना करेंगे। अब मियाँ नवाज शरीफ की आमद जो है वो अवाम की एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के अवाम की ये उम्मीद बन चली है कि
کہ جو شخص 3 مرتبہ ملک کا وزیر اعظم رہا, جس نے ملک سے اندھیرے ختم کیے, امن واپس آیا, روشنیاں لے کے آئے, ملک کو ایٹمی حکومت بنایا, ملک سے لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا, موٹر ویز کے جال بچھائے, بے شمار کام, سی پیک جیسے منصوبے آئے, تو ان کی گزشتہ جو 3 ادوار کی ان کی کارکردگی ہے, جس میں گو کہ انہیں جیسا میرے بھائی نے کہا کہ پارلیمنٹس نے اپنا ٹائم پورا کیا, وزیر اعظم ٹائم پورا نہیں کر اچھا سکتے. لیکن یہاں پہ سوال یہ بنتا ہے کہ آپ نے جب یہ حکومت لی پی ڈی ایم نے جی پاکستان تحریک انصاف سے, تو ہمیں اور بار بار یہی بتایا گیا کہ ہم نے ریاست کو بچانا تھا, اپنی سیاست کو نہیں, لیکن اس کا آپ کو جو ہے وہ نقصان بھی سیاسی طور پہ اٹھانا پڑا. تو آپ سمجھتی ہیں کہ لوگ اب سمجھ گئے ہیں اس چیز کو کہ اگر آپ اس وقت نہ آتے تو ملک کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ جان لیوا ہو سکتا تھا؟ جو آپ کا نیریٹو بیانیہ ہے اس کی مقبولیت ہے ابھی عوام میں, یا اس میں وقت لگے گا اور میاں صاحب آ کے اس کو جو ہے وہ سالڈ کریں گے؟ دیکھیے, میاں صاحب کی آمد تو ہر اس چیز کو سالڈ کرے گی جو عوام کے ذہنوں میں بھی شکوک و شبہات ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہم نے حکومت کی جن حالات میں کی, ایک گھر میں 2 لوگوں کی رائے مختلف ہوتی ہے. 13 جماعتوں کا مجموعہ تھا پی ڈی ایم, جس کو ان نامساعد حالات میں, مشکل معاشی حالات میں, آئی ایم ایف کے ڈیفالٹ ہونے کے خطرے کے باوجود شہباز شریف صاحب جس کامیابی, جس بردباری, جس مشاورت, تحمل, برداشت کے ساتھ لے کر یہ چلے, اور انہوں نے جتنا دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ تعاون کیا, اور ان جماعتوں نے بھی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ تعاون کیا, اس سے بہتر حالات ہم کر نہیں سکتے تھے. گو کہ عوام کے لیے ہم کچھ خاص نہیں کر سکے, لیکن اس ملک کے دور رس نتائج کے لیے ہم نے دوبارہ سے آئی ایم ایف کا پروگرام شروع کیا, جو کہ بالکل ڈیفالٹ کے دہانے پہ تھا, جیسا کہ گزشتہ حکومت کہہ چکی تھی. لیکن یہ ہماری نظر میں ہے کہ عوام کی مہنگائی, بے روزگاری, اور سب سے بڑا پیٹرول کی قیمتیں, گیس کی, بجلی کی جو قیمتیں بڑھی ہیں, اس سے عوام کے مشکلات میں اضافہ ہوا ہے. لیکن نواز شریف صاحب جب بھی آئے, ان چیزوں کے نرخ کم ہوئے, روزمرہ اشیاء کے کم ہوئے, اس لیے لوگوں کو یہ یقین واثق ہے, اور ہم بھی انہیں یہ احساس دلاتے ہیں کہ جیسے میاں نواز شریف صاحب آئیں گے, یہ ٹھیک ہے, میرے پاس اعلیٰ دین کا کوئی چراغ نہیں ہے, نہ ہی شہباز شریف صاحب کے پاس کوئی جادو کی چھڑی تھی کہ وہ 16-17 ماہ میں اس کو بناتے اور تمام حالات ٹھیک ہو جاتے. لیکن ہم میدان میں اتر رہے ہیں عوام کے سامنے, مینار پاکستان, ہم ان کی تمام سوالوں کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں, اور ہم ہر قسم کی ان کی جو بھی ان کے ہوں گے اختلافی نوٹس, ہم کو بھی بالکل ٹھیک. ذوالفقار علی بدر صاحب, ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ آپ لوگوں نے کتنی بڑی قیمت چکائی اس کی. کوشچن اس کہ اب جو کچھ ہمارے سامنے تجزیے پیش کیے جاتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے وہ راک باٹم ٹچ کر رہی تھی, لیکن اس 1.25 سال 1.5 سال کے عرصے میں جب تک آپ لوگوں نے حکومت کی, اس کی مقبولیت کا گراف پھر بڑھنے لگا. تو آپ کو یہ جو سیاسی اس کی قیمت ہے یہ کیسے آپ چکائیں گے؟ لوگوں کو کیا باور کرانے میں آپ کامیاب ہو گئے ہیں, یا ابھی ہونا ہے کہ اگر آپ لوگ نہ آتے تو یہ پاکستان کے لیے بہت ہی خطرناک ہوتا؟ دیکھیے, اس ٹائم پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے پاس نا 2 چوائسز تھیں, یا ریاست بچا لیتے یا سیاست بچا لیتے. تو سب نے اپنی سیاست کو تو ڈیمیج کیا, لیکن ریاست کو بچایا, کاز ریاست کے بغیر سیاست نہیں ہو سکتی. یہ ملک ہے تو ہم ہیں, یہ ملک ہے تو ہماری عزت ہے, یہ ملک ہے تو ہماری پہچان ہے, اس ملک کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں. تو تمام لوگوں نے, خاص طور پہ یہ کریڈٹ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو جاتا ہے, جنہوں نے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اور ان کی لیڈرشپ کو اکٹھا کیا, اور پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے عمران خان صاحب سے جان چھڑائی, اور اس ملک کے اوپر آ کے ایک ایسے فیصلے لیے, میاں شہباز شریف صاحب کو پرائم منسٹر بنایا, اور تمام پولیٹیکل فورسز اور پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھا رکھا. اس کی وجہ تھی کہ ملک کو بچانا تھا, ریاست کو بچانا تھا, ادروائز تو سلوشن کوئی تھا ہی نہیں. آپ آج دیکھیں کہ ان فیصلوں کی وجہ سے آج نگران گورنمنٹ بھی اپنے فیصلے کر رہی ہے, چیزیں کر رہی ہے. اور یہ اس وقت جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی, اس وقت انہوں نے جو آئی ایم ایف سے ایگریمنٹ کیا تھا, عمران خان صاحب اس حکومت مہنگائی کو نہیں روک سکی, پی ڈی ایم کی حکومت مہنگائی کو نہیں روک سکی. اب یہ نگران حکومت بھی مہنگائی کو نہیں روک سک رہی, یہ مشکل فیصلے کر رہے ہیں. روز پیٹرول, بجلی, گیس, ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. صرف کیا ہے کہ ایک ایسے شخص کی فیصلوں پہ ایگریمنٹ کر رہے ہیں جس میں نہ قابلیت تھی نہ اہلیت تھی. اب آگے آنے والے دنوں میں جو الیکشن میں تمام جماعتیں جائیں گی,
सब ने अपने अपने मैनिफेस्टो आइडियोलॉजी पे जाना है, जी बिल्कुल, अपनी लेकिन अपनी जुल्फकार साहब कारकर्दगी पे क्वेश्चन इज जाना है। दिस कि अभी जब महंगाई की और ज़ाहिर है सियासी जमातें अपना बयानियाँ बनाती हैं, प्रोपेगेंडा भी करती हैं अपने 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 इस बयानियों को आगे बढ़ाने के लिए, दूसरे को काउंटर करने के लिए, सो सारे का सारा आपकी जो सबसे बड़ी सियासी हरीफ जमात है वो उनका जोर इस चीज़ पे है कि हम तो बहुत ठीक जा रहे थे, तरक्की हो रही थी, लेकिन बीच में ये इंटरप्शन हो गई जिसकी वजह से अवाम इस नहज पर पहुंच गए हैं। और लोग भी शायद, आप ज़रा मुझे तस्दीक कीजिएगा, समझते हैं कि ये पीडीएम का जो दौर गुजरा है इसमें ज़्यादा मुश्किलात पैदा हुई हैं। देखिए, जो पीटीआई का दौर था ना, उसमें आखिरी 3-4 माह में इमरान खान साहब की मकबूलियत, पीटीआई की मकबूलियत खत्म हो चुकी थी, और पीडीएम जब आई तो महंगाई की वजह से इनको एक सियासी डैमेज हुआ, और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जिन्होंने अवाम के पास जाना है उनको ये समझने की जरूरत है, और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज अपना अपना जब मैनिफेस्टो लेके जाएंगी वो बताएंगी अवाम को कि पीटीआई के दौर में आपकी फॉरेन पॉलिसी कुछ नहीं थी, जीरो थी। आप पाकिस्तान फॉरेन डिप्लोमेसी में जीरो हो गया था, आइसोलेट होके रह गया था, एफएटीएफ खत्म हो गया था, जीएसपी प्लस खत्म हो गया था। अमेरिका, चाइना, रशिया, चाइना, मिडल ईस्टर्न कंट्रीज, टर्की, नहीं, ये बातें आपकी कोई भी बिल्कुल मुल्क दुरुस्त है, मैं आपको सारी साथ चीज़ें सब मान रहा हूँ कि मिडल आपने ईस्टर्न बहुत सी मिडल करेक्शन ईस्टर्न की, बड़े आपने मुश्किल फैसले भी किए। अब आम आदमी की ज़रा बताइएगा बात, आप अवामी आदमी हैं, कि आप जब उससे कहते हैं कि आपने जी स्टेटस ले लिया यूरोपियन यूनियन से, या इसके साथ आपने बहुत से ऐसे चीज़ें रिवर्स की कि जो गलत हो रही थी, सी पैक की रफ्तार को आप लोगों ने तेज़ किया, लोग क्या इस चीज़ को बाय करने के लिए तैयार हैं? आम आदमी जो वोट डालने जाता है वो ये कहेगा कि मेरे एक गाड़ी या मोटरसाइकिल में पेट्रोल कितने का डला, मैंने आज आटा कितने का ख़रीदा, प्याज मार्केट में थी या नहीं थी, अगर थी तो उसकी नर्ख क्या थे? आप समझते हैं कि ये चीज़ वो तस्लीम कर लेंगे? आम आदमी जो समझना चाहता है ना, वो ये समझना चाहता है कि मैं, तनख्वाह मेरी अच्छी हो, बिजली के बिल, बच्चों की फीसें, खाना पीना, मैं एक अच्छी नॉर्मल जिंदगी गुजारूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या कोई भी जमात, जब तक कोई इकोनॉमिक प्रोग्राम लेके नहीं आएगा, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट का गरीबों का, तो कोई भी जो है वहां के मसाइल कर सकेगा। सही। आवाम उसी का जो है जो बाय आउट करेगी, जो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट विच इज द की टू द सक्सेस ऑफ इकोनॉमिक एम्पावरमेंट, वो सिर्फ उसी को बाय आउट करेगी। जो आम आदमी, गरीब, मजदूर, किसान, स्टूडेंट, ऐसे जो अपकमिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, इनको Very right, sir. रिलीफ देगी, इनको प्रोग्राम देगी कि इनकी जेबों में मजबूती आए, इकोनॉमिकली दे शुड बी स्ट्रांग एनफ Sure, कि sure. ये अपने आप को मजबूत कर सके। वो बिजली महंगी करें, गैस महंगी करें, पेट्रोल महंगा करें, एज लॉन्ग एज जो मर्जी महंगा करे, क्योंकि ये महंगाई रुक नहीं रही, लेकिन आप उसके साथ इनको कंपनसेट करके फाइनेंशियली चीजों को बेहतर कर देंगे कि इनकी पॉकेट में इतने पैसे आ जाएंगे, जाहिर है उनकी इनको बाइंग पावर फर्क ना बढ़ जाए। पड़े बिल्कुल कि सही महंगाई पॉइंट, के साथ। इंपॉर्टेंट पॉइंट जुल्फकार अली बदर साहब। तो जी जी, चीजें बेहतर हो जरा जाएंगी, मुख्तसर कीजिएगा और मुझे आगे। पॉलिटिकल पार्टी ताहिर जो नईम मलिक भी साहब के पास। मैनिफेस्टो देगी। जी जी, ताहिर नईम मलिक साहब, आप मियां नवाज शरीफ साहब की आमद को कैसे देख रहे हैं? मैं देख रहा हूँ, एक तो ये कि वो तजर्बाकार सियासतदान हैं, साबिक वजीर आज़म हैं, तो जो भी हमारी सियासत में जिन सियासतदानों ने तवील मुद्दत के बाद तजर्बा हासिल किया, उनको से इस्तेफादा करना चाहिए सियासी निज़ाम को। लेकिन इस दफ़ा जब वो आएंगे तो उन्हें बहुत सारी नई हकीकतें और जो ट्रांसफॉर्मेशन सोसाइटी में हुई हैं वो ग्रास्प करनी पड़ेंगी। और जो यहाँ नौजवान वोटर ऐड हुआ है, जो सोशल मीडिया का रोल है, जो इकोनॉमिक चैलेंज है, और जो पुरानी जनरेशन का डिस्कनेक्ट है आजकल के जनरेशन से और मसाइल से, उसके लिए ये जो पार्टी स्ट्रक्चर है वो वीक है और उसकी तंजीम उस तरह नहीं है। और दूसरी बात ये कि कोई एक माशी उनको प्रोग्राम और एजेंडा देना पड़ेगा, जो स्टेट को चैलेंजेस हैं उसको एड्रेस करना पड़ेगा। वो हमें अभी तक नज़र नहीं आया। वो देना ज़रूरी था कि वो बयानिया क्या होगा और कि वो कौन सा नारा होगा और कौन सा बयानिया होगा जिस पे लोग कहेंगे कि ये मेरे जो मसाइल हैं उनका ये हल है। और वो देना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इंतखाबात का में चंद माह रह गए, तो सियासी जमातों को का जो एजेंडा है या बयानिया है वो अभी तक सामने ही नहीं आया। वो बिल्कुल ऐसी बात आप दुरुस्त कह रहे हैं, इस पे भी बात करते हैं। लेकिन एक बावजूद इसके कि इलेक्शन कमीशन ने हफ्ते का ऐलान कर दिया कि कौन सी तारीखों के दरमियान जो है किसी भी एक डेट को तारीख को इलेक्शन हो जाएंगे,
نگران وزیر اعظم، نگران وزیر اطلاعات، دیگر لوگ جو ہیں وہ بار بار یہ بات کہہ چکے ہیں کہ جی ہم اپنے وقت سے ایک لمحہ آگے بھی نہیں اقتدار کی کرسی پر گزاریں گے اور الیکشن کے فوراً بعد منتخب نمائندوں کو اقتدار سونپ دیں گے، لیکن پھر بھی افواہیں، خدشات، پروپیگنڈا آپ نے بھی سنا ہوگا کہ جی الیکشن ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے، ہر بندہ یہ سوال کرتا ہے. میاں صاحب کی آمد آپ سمجھتے ہیں کہ اس تمام تر پروپیگنڈے کو، ان خبروں کو، ان جھوٹی خبروں کو کل کر دے گی ونس اینڈ فار آل؟ ایک حد تک، کیونکہ یہ ہے کہ اس وقت جو الیکشن کمپین ہے وہ بھرپور طریقے سے جس طرح برپا ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہے. ہمارے جو سینئر سیاستدان ہیں کچھ حالات کے جبر کی وجہ سے، کچھ اپنی پرفارمنس کی وجہ سے، کچھ مجبوریوں کی وجہ سے، تو میاں نواز شریف جو ہیں وہ ایک بھرپور کمپین چلانے کی اہلیت اور تجربہ رکھتے ہیں، تو ان کی آمد سے ذرا ماحول سجے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو باقی سیاستدان ہیں ان کا داور ان کو بھی اسی میں فیلڈ میں آنا چاہیے، اور عوام کے ایشوز جتنے زیادہ ڈیبیٹ ہوں، پارٹی کے مینیفیسٹوز جتنے زیادہ ہیں، وہ اس کے لیے یہ بہترین وقت ہے اور سیاسی گہما گہمی کا ماحول سجے. بالکل ٹھیک ہے. پروفیسر طاہر نعیم ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ایک وقفہ لیتے ہیں، بعد گفتگو جاری رہے گی، ساتھ رہیے گا. دنیا کرکٹ کے چمکتے ستارے، ایک سے بڑھ کر ایک، چیمپئنز بننے کے لیے سر توڑ بازی لگانے کے لیے تیار. مقابلہ ہوگا دھماکے دار، وکٹیں گریں گی، چھکے لگیں گے، چوکوں کی ہوگی بھرمار. آخر کون بنے گا دنیا کرکٹ کا سلطان؟ ICC Men's Cricket World Cup 2023, October 5th until November 19th, live on PTV Sports. Game on hai. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. گفتگو ہو رہی ہے سیاسی جماعتوں کی مہم، سیاسی جماعتوں کا بیانیہ الیکشن سے پہلے کس طریقے سے اور کس نوعیت کی شکل اختیار کرے گا. طارق چودھری صاحب، ایک تو کس بنیاد پر، مطلب یہ جو الیکشن مہم ہوگی یہ کس چیز پہ چلے گی؟ اگر ایک آپ تین بڑی جماعتیں لے لیں، تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز، ان کے کیا بیس کریں گے؟ کیونکہ ماضی میں تو الزام در الزام یہی ہم نے دیکھا، اور اس کو لٹکا دو، یہ احتساب کر دو، اور پاپولر نعرے لگائے گئے. اس دفعہ کوئی فرق دیکھ رہے ہیں آپ اس میں یا نہیں؟ دیکھیں، میں نے پہلے عرض کیا کہ اس دفعہ جب الیکشن میں سیاسی جماعتیں جائیں گی تو تمام جماعتیں ماضی کے 10 سالوں میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں حکومت کر چکی ہوں گی. تو ایک تو ان کو اپنی جو بھی ان کی پرفارمنس تھی جو ان کے خیال میں بہت اچھی ہوگی اور عوام کے نظر میں اچھی ہے یا بری ہے انالائز کریں گے، تو انہیں اس کا حساب دینا ہے، بیان یہ بنانا ہے کہ میں نے جب مجھے موقع ملا تھا تو میں نے کیا کیا تھا. دوسرا، پاکستان کے جو بڑے گمبھیر معاشی حالات ہیں اس کے بارے میں ہر جماعت کو ماضی میں کبھی کوئی انڈیا کے ساتھ تعلقات پہ الیکشن ہوتے رہے، کبھی کشمیر کے معاملے پہ الیکشن ہوتے رہے، کبھی ہماری فارن پالیسی پہ ہو گئے، کبھی سوشلزم پہ ہو گئے. 30-40 سال کی تاریخ ہے. اس دفعہ آپ کو خالصتاً جو پروفیسر صاحب نے بتایا 2 باتوں کا آپ کو جواب دینا، بیانیہ بنانا پڑے گا. ایک تو آپ کو جو 18 سے لے کر 35 سال 40 سال کا نوجوان ہے جو ووٹر بن چکا ہے اور جس کے پاس فلو ہے ہر طرف سے انفارمیشن کا، سچی جھوٹی، اچھی بری دونوں طرح کی. اور میری رائے میں بہت سی انفارمیشن ایسی ہے اس نوجوان کے پاس اس کو انالائز کرنے کا وقت بھی نہیں ہے اور اس کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے، تو آپ کو اس کو ایک سمجھ دینی پڑے گی. دوسرا، پاکستان کے بڑے گمبھیر جو معاشی حالات ہیں ان کے لیے سلوشن دینا پڑے گا. بالکل اچھی بات ہے، میاں صاحب نے بڑے اچھے کام کیے ہیں، ان کی ڈیولپمنٹ کی اورینٹیشن ہے، میں اس بات کو مانتا ہوں. موٹر ویز ہیں، فلاں ہے، بجلی ہے، سب کچھ کیا آپ نے، لیکن یہ ماضی ہے. آپ نے فیوچر میں اپنے ملک کے لیے کیا کرنا ہے. میاں صاحب
पे लोगों का एतबार है, ये भी बात दुरुस्त है। मियाँ साहब की क्रेडिबिलिटी है दोनों भाइयों की, फैमिली की, कि वो जो भी बात करते हैं अवामी जो है वो मैदान में करते हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स देते हैं। लेकिन अब क्या इस मौजूदा जो हमारी एक सूरत हाल है, माशी सूरत हाल है, बड़ी श्रिंक हो चुकी है, उसमें आपके पास गुंजाइश होगी कि आप मोटरवे और पीली टैक्सी और इस तरह के बड़े बड़े मनसूबे देंगे। और अगर आपके पास ऐसी गुंजाइश नहीं होगी तो आप अगले 5 साल में ऐसा कौन सा चमत्कार करेंगे कि आप लोगों को अभी लोगों आपने के, जी तो माशी जो है एजेंडा इस वक्त इस इलेक्शन में जिसके पास बेहतर होगा वो वोटर को अट्रैक्ट करेगा। अभी आपने फरमाया कि जो यंग वोटर है उसके पास इतना वक्त नहीं है कि वो इन चीज़ों को जो है वो देखे, परखे, खंगाले। वो पॉपुलर नारों पे ज़्यादा जो है वो अपील उसको लगती है या अट्रैक्ट होता है, जैसे एब्सोल्युटली नॉट कह दिया गया, अमेरिका का यार गद्दार बोल दिया, साजिश हो गई। इन नारों पे आप समझते हैं, आप भी मिलते हैं लोगों से, कि वो ज़्यादा अट्रैक्ट होता है। और जो सियासी जमातें क्या ये रिस्क लेने को तैयार होंगी कि इस किस्म के नारे ना लगाएं और फ्यूचर डेवलपमेंट प्रोग्राम की बुनियाद पर या अपनी माजी की कारकर्दगी की बुनियाद पर सिर्फ इलेक्शन में जाएं? मैंने वही अर्ज़ किया कि अगर मुझे कोई गुमराह कर रहा है तो जो मेरे सामने दूसरा फ्रीक खड़ा है जो समझता है कि मैं गुमराह हो चुका हूँ या मैं गलत समत में चल रहा हूँ, ठीक समत में नहीं हूँ, तो मुझे उस डायरेक्शन से निकालना भी उसका काम है, लीडर का काम है कि वो मेरे पास ऐसा बयानिया लेके आए, ऐसे हक़ाइक़ लेके आए, ऐसे शवाहद लेके आए, ऐसे दलाइल लेके आए कि वो मुझे उससे निकाले और मुझे गलत सिम से निकाल कर ठीक डायरेक्शन में डाले। तो ये लीडरशिप का इम्तहान है। ये इस दफ़ा इतना बड़ा चैलेंज है इलेक्शन में कि वो लोग जो इस तरह के जज्बाती नारों के फ्रेम में आए या उस फ्रेम से निकलना चाहते हैं। ये एक नारा नहीं था, कभी आ गया कि जी दुनिया का सबसे बड़ा ईमानदार आदमी, कभी आ गया जी कि दुनिया का सबसे बड़ा दबंग आदमी, कभी ये आ गया कि दुनिया की आंखों में आंखें डालने वाला आदमी, कभी ये आ गया कि उसके पास तो उसकी ज़िंदगी में कोई शायबा नहीं है बददयांती का। अब जैसे जैसे चीज़ें सामने आई कि अगर आपने एब्सोल्युटली नॉट की बात की तो पता चला कि वहाँ अपने लॉबिंग फर्में जो हैं आपने हायर की हुई हैं अपना बयानिया बयान करने के लिए। जिन लोगों के ख़िलाफ़ आपने प्रोपेगेट करके कहा कि मेरी हुकूमत उन हुकूमतों ने, उन मुल्कों ने ख़त्म की है, उन्हीं मुल्कों के साथ ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए आपने सर धड़ की बाजी लगा दी। तो आपकी लीडरशिप, आपका मीडिया सेल, आपकी जो मीडिया पॉलिसी होगी, आपका प्रोग्राम जो है उन लोगों को अट्रैक्ट करना चाहिए। अगर नहीं कर पाएगा तो फिर किसी के पास जो है ये कोई जवाब नहीं होगा कि जी मेरी हुकूमत ख़त्म कर दी थी, मुझे निकाल दिया गया था। निकाल देने पर मुझे हमदर्दी ज़रूर होगी, लेकिन मैंने फ्यूचर पे देखना है वोटर के तौर पर। वेरी राइट। तायरा और औरंगज़ेब साहिबा, कोई एक या दो मुझे ऐसी चीज़ें बताएं जो आप समझते हैं कि वो लेके आप इलेक्शन में जाएंगे और कामयाब भी हो जाएंगे। कोई ऐसी चीज़ कि जिसको आप मतलब समझते हैं कि ये वोटर्स के अंदर बड़ी जो है वो अट्रैक्शन एक पैदा करेगी और जायज़ चीज़ हो, ऑब्वियसली कोई ऐसे खोखले नारे या दावे ना हो। पहली बात तो ये है कि हमारी बड़ी खुशकिस्मती है इस मुल्क की कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो एक बैनुल-अक़वामी मेयार की लीडर थी और उनकी शहादत के बाद जो मैं एक बतौर सियासी वर्कर के समझती हूँ, मोहम्मद नवाज शरीफ दूसरे बैनुल-अक़वामी मेयार के लीडर हैं। ना उनके मुंह से निकली बात अवाम समझते हैं कि झूठ है और ना वो ये समझते हैं कि ये धोखा है। तो हम जब माशी इकनॉमिक रिफॉर्म्स का एजेंडा लेके अवाम में उतरेंगे, क्योंकि इस वक्त ये इलेक्शन सिर्फ माशी इस्लाहात पे होगा और कोई चीज़ लोगों को अपील नहीं करेगी सिवाय इसके कि उनके माशी हालात को बेहतर बनाने का किस जमात के पास क्या तरीका है। तो जब बेहतरी माशी रिफॉर्म्स और माशी इस्लाहात का एजेंडा लेके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की सरबराही में अवाम के अंदर जाएगी और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगे इंशाअल्लाह ताला खैबर से कराची तक, तो ये अवाम की बातें हम सुनेंगे भी और हम उन्हें अपनी बताएंगे भी। ठीक। तो ये जो एक एजेंडा होगा ना माशी रिफॉर्म्स का पाकिस्तान के अंदर, उसको जो जमात अपना अवाम तक पहुंचाने में कामयाब हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और आपने ये बात होती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मतलब बहुत संगीन गलतियां की, ये दीगर सियासी जमातें बातें करती हैं जो भी कुछ था। गलतियां तो और चीज़ है, लेकिन क्या इस चीज़ को भी आप अपने वोटर के सामने लेके जाएंगे कि उनकी कारकर्दगी क्या थी या हमारी कारकर्दगी क्या थी और उन्होंने जो फैसले किए वो मुल्क के लिए कितने नुकसानदेह साबित हुए? देखिए उनकी कारकर्दगी मैं तो 2 लफ्ज़ों में कहती हूँ कि उनका पहला एजेंडा था मुल्क को मिसाक मदीना जो है रियासत मदीना हमने बनाना है। फिर उन्होंने कहा जी हम 1 करोड़ नौकरी देंगे, फिर उन्होंने कहा जी हम 50 लाख घर देंगे,
फिर उन्होंने कहा जी हम प्राइम मिनिस्टर हाउस को यूनिवर्सिटी बनाएंगे, मैं जी बनीगाला से साइकिल पे आया करूँगा ऑफिस। ये 4-5 चीज़ें मोटी मोटी जिसमें कोई ना झूठ है ना सच है, जो उन्होंने कहा उस पर किसी एक चीज़ पे भी वो अमल पैरा नहीं हो सके। हेलीकॉप्टर से आते थे ऑफिस में, कहाँ रह गया साइकिल के टायर शायद पंचर हो गए। उसके बाद देखिए यूनिवर्सिटी में लोग हमें रोक रोक के पूछते थे जब हम असेंबली आते थे कि यूनिवर्सिटी में कौन एडमिशन कर रहा है प्राइम मिनिस्टर हाउस में, हमने फ़ीस कहाँ जमा करानी है और ये किस जगह से हमने अंदर जाना है, यूनिवर्सिटी की क्लासेस कब तक शुरू होंगी। ये एक अजीब सा लतीफ़ा बन चुका था कि मुल्क का सरबराह, मुल्क का वज़ीर आज़म जो रियासत मदीना का दावा करता है वो कैसी हरकतें और बातें करता है। फिर उन्होंने जब ये आखिरी काम किया साइफर लहराने वाला, वो तो एक इंतहा थी, वो अपनी नाकामी की कंपेयर खुद करके गए हैं इस मुल्क के अंदर। मैं समझती हूँ ये वक्त जो गुजरा उसमें जो कुछ वो दावे करके गए उनमें से कोई एक सच्चा दावा नहीं हो सका। और पाकिस्तान में माशाल्लाह एक इस्लामी मुल्क है और यहाँ मुसलमान बसते हैं, ठीक है, माइनॉरिटीज़ भी हैं, लेकिन उनके भी कुछ असूल हैं। क्रिश्चियन, हिंदू, सिख कोई भी इतने झूठ नहीं बोलता जितने झूठ उन्होंने 4.25 साल में सुने। तो अब ये जो है इस मुल्क में जो सच बोलेगा, जो सच के म्यार को बुलंद करेगा, सबसे बड़ी बात अवाम की माशी मुश्किलात को ख़त्म करेगा, बेरोज़गारों के लिए रोज़गार मुहैया करेगा और मुल्क को बैनुल-अक़वामी सतह पर दीगर तमाम ममालिक के साथ, जो मैं समझती हूँ नवाज शरीफ से बेहतर कोई पॉलिसी बना नहीं सकते। टर्की हो, चाइना हो, माजी में देख लें आप, हमारे दौर में एक वक्त था जब मियाँ नवाज शरीफ के दौर में वाजपेयी साहब दोस्ती बस पे इंडिया से चढ़ के लाहौर आए थे और किले में वो आके ठहरे थे और जहाँ उन्होंने उनके शाया दिया और उनके साथ बहुत से फनकार भी आए थे। ये पॉलिसी जो थी वो एक डायलॉग्स की पॉलिसी थी। तब ना कश्मीर के अंदर मोदी के ये मसालिब थे, किसी भी इंडियन हुकूमत का प्राइम मिनिस्टर ये कुछ नहीं कर रहा था जो पिछले दौर में हुआ। बिल्कुल सही। उन्होंने जिस तरह हिंदू वहाँ बात करके आबादकारी से कश्मीरियों की आबादी को कम किया, उनको जमीनें दी, उनको आबादकारी, यानी कि एक पूरा का पूरा विजन है उनके पास, फॉरेन पॉलिसी से लेके हमारी मौशी पॉलिसी तक। नवाज शरीफ साहब के पास वो तमाम तजर्बा मौजूद है जिस तजर्बे के लिए हम नए बंदे को ला के पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर चुके हैं। ठीक, जुल्फ़िकार अली बदर साहब, फाइनल क्वेश्चन कि जी आप कोई 2 या 3 चीज़ें मुझे ऐसी बता सकेंगे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस पर रिलाय करेगी, अपनी इलेक्शन मुहिम उस बुनियाद पर जो है चलाएगी और वोटर्स को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी? देखिए, लोग जो चाहते हैं ना, लोग चाहते हैं उनका हेल्थ का निज़ाम बेहतर हो, उनको फ्री एजुकेशन मिले, हेल्थ की फैसिलिटीज़ मिले, उनको एम्प्लॉयमेंट मिले। जो यंगस्टर्स हैं वो जो पढ़ लिख गए हैं वो एंटरप्रेन्योरशिप मांगते हैं, उनको फैसिलिटेशन चाहिए कि उनको इतने फाइनेंसेस मिल जाएं कि वो कारोबार चला सके। और आम गरीब आदमी जो कि नौकरी पेशा है वो चाहता है कि मेरी तनख्वाहों में इजाफा हो, सरकारी आदमी चाहता है कि तनख्वाहों में इजाफा हो, और रेगुलर जो घरों में खवातीन बैठी हुई हैं वो चाहती हैं कि हमारा कुछ ना कुछ सिलसिला रोजगार लगा रहे, हमें कहीं ना कहीं से कोई वजीफा मिलता रहे। तो बेनजीर इनकम सपोर्ट हो, प्रोग्राम हो, यूथ का प्रोग्राम हो, हेल्थ का हो, जो सिंध के अंदर NICVD, गैम्बेड, SIUT के अंदर रोबोटिक्स और साइबर नाइफ टेक्नोलॉजी से लेके आज तक सबका फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज हो रहा है सिंध के अंदर। वो चाहे किसी भी मुल्क से कोई शख्स आ रहा है या किसी भी सूबे से आ रहा है, एज ए पाकिस्तानी या बाहर, सिंध के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज किया जा रहा है। तो बात कहने की ये है, पीपल्स पार्टी का एजेंडा इस सारी मामले में बिल्कुल क्लियर है। पीपल्स पार्टी एंटरप्रेन्योरशिप को भी फरोग देगी, एम्प्लॉयमेंट को फरोग देगी, और जो लोग तनख्वाहें ले चुके हैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाई जाएंगी, खासतौर पे सरकारी लोगों के ज़राए वसाइल को बेहतर किया जाएगा ताकि अपना रोजगार अच्छा गुजारें। और जो एनर्जी का मामला है, चाहे वो बिजली गैस है, टापी गैस पाइपलाइन पीपल्स पार्टी ने स्टार्ट की, ईरान गैस पाइपलाइन का मुआहदा आसिफ जरदारी साहब ने किया, CPEC जरदारी साहब ने किया। ये सारे वो प्रोजेक्ट थे जो पाकिस्तान की बैकबोन थे। सस्ती गैस मिलने से आपकी बिजली सस्ती होनी थी, आपकी एक्सपोर्ट सस्ती होनी थी, आपके ये इंडस्ट्रीज को गैस जानी थी, आपके हाउस होल्ड को गैस जानी थी, आपका एक तो रेगुलर आपको सप्लाई मिलनी थी, लोड शेडिंग नहीं होनी थी ना गैस की। बिल्कुल ठीक है, पॉइंट टेकन जुल्फ़िकार साहब, यानी कि ये सस्ती बिजली मिलनी थी। बिल्कुल तो सही। इससे बेहतर तो कोई इससे बेहतर मैनिफेस्टो और एजेंडा हो ही नहीं सकता। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुल्फ़िकार अली बदर साहब। तारिक चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, तारा औरंगजेब साहिबा। नाज़िर, बड़ी अहम है
کہ سیاسی جماعتیں کس طریقے سے اپنی مہم چلاتی ہیں، مستقبل میں معاشی ترقی کا کیا لائحہ عمل عوام کے سامنے رکھتی ہیں، اور خاص طور پہ جو سوشل ویلفیئر پروگرام ہیں ان کو ان کا دائرہ کار اور ان میں کس طریقے سے بہتری لانے کی کوشش کرتی ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج ایک میٹنگ بھی کی سیاسی جماعتوں سے، کوڈ آف کنڈکٹ کو ڈسکس کیا گیا۔ یقیناً سیاستدان ہیں، ایک دوسرے کے اوپر تنقید تو ہوگی، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ الیکشن مہم میں بالکل ہی وہ اس قسم کی بات نہ کریں، لیکن تنقید یقیناً جائز ہونی چاہیے، کسی کی کریکٹر اسیسینیشن نہیں ہونی چاہیے، کسی پر جھوٹا الزام نہیں لگانا چاہیے، اور فیکٹس کو فیکٹس کی طرح عوام کے سامنے رکھنا چاہیے، نہ کہ ان کو کسی الوژن میں رکھنا چاہیے جو بدقسمتی سے گزشتہ کئی سالوں سے ہم دیکھتے آئے ہیں۔ پروگرام دیکھنے کا شکریہ، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔